खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह कुद्स के नाम में फेलोशिप की इस सर्विस में, ऑनलाइन सर्विस में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। कोविड-19 की वजह से अभी तक हम ऑनलाइन सर्विसेज का ही इनकाद कर पा रहे हैं। बहुत जल्द हम खुदावंद के फ़ज़ल से खुदावंद के घर में सारे मिल के उसकी इबादत और हम्द सना करेंगे। आइए खुदावंद की आवाज़ सुनें। आए मेरे बेटे, दानाई और तमीज़ की हिफाजत कर, उनको अपनी आँखों से ओझल ना होने दे। यूँ तेरी जान की हयात और तेरे गले की जीनत होंगी। तब तू बेखटके अपने रास्ते पर चलेगा और तेरे पाँव को ठेस ना लगेगी। जब तू लेटेगा तो खौफ ना खाएगा, बल्कि तू लेट जाएगा और तेरी नींद मीठी होगी। नगानी दहशत से खौफ ना खाना और ना शरीरों की हलाकत से जब वो आए। आइए दुआ करें। कुदूस कुदूस रब्बुल अफ़ाज, ज़मीन और आसमान के खालिक व मालिक, प्यारे बाप आसमानी, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इस वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा कि हम प्यारे बाप आसमानी इस ऑनलाइन सर्विस में इकट्ठे हो सकें। आज के कलाम के पढ़े जाने, सुनाए जाने और हम दोनों सना पे प्यारे बाप आसमानी तेरी कसरत से बरकत हो, और जो बीज बोया जाए प्यारे बाप आसमानी वो 100 गुना फल लाने वाला हो। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आइए हम खुदावंद की हम्द और सना को सुने और उसमें शामिल हों। मसीह तू हमको बचा ले, गुनाहों से छुड़ा ले। टूटी हुई है ये नैया,
तू हमको दिखा दे मसीह तू हमको बचा ले गुनाहों से छुड़ा दे टूटी हुई है ये नैया मसीहा तू पार लगा दे मसीह तू हमको बचा ले खुदावंत के कलाम में से पहला पत्रस उसका दूसरा बाब और उसकी 21 आयत। यहाँ यूं मरकूम है, और तुम इसी के लिए बुलाए गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाए, तुम्हें एक नमूना दे गया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। इस आयत का आगाज इस बात से होता है कि तुम इसी के लिए बुलाए गए हो। किस बात के लिए बुलाए गए हैं, इसका क्या मकसद है और इससे क्या मुराद है। आइए इन सवालों के जवाब ढूंढते हैं। इसका मतलब है नजात। हम नजात के लिए बुलाए गए हैं। ये जो बुलाया जाना है ये नजात का बुलावा है। अगर हम इसी बाब की दूसरे बाब की 9वीं आयत को अगर हम देखें तो वहाँ लिखा हुआ है, मुकद्दस कौम और लेकिन तुम एक बरगज़ीदा नस्ल, शाही कायनों का फ़िरका, मुकद्दस कौम और एक ऐसी उम्मत हो जो खुदा की ख़ास मलकियत है, ताकि उसकी खूबियाँ ज़ाहिर करो जिसने तुम्हें तारीकी से अपने अजीब रोशनी में बुलाया है। ये नजात है। हमने नजात हासिल की तो इसी मकसद के लिए हासिल की। इसका क्या मकसद है? हम यहाँ क्या चीज़ हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं? हम दरअसल बुलाए गए हैं इस मकसद के लिए, यानी जो खुदा की खूबियाँ ज़ाहिर करें। और अगर हम 5वें बाब को देखें तो वहाँ भी लिखा हुआ है, 5वें बाब, पहला पत्रस 5वें बाब की 10वीं आयत, उसमें लिखा है, अब खुदा जो हर तरह का फजल का चश्मा है, जिसने तुमको मसीह में अपने अब्दी जलाल के लिए बुलाया, तुम्हारी थोड़ी मुद्दत तक दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें कामिल और कायम और मजबूत करेगा। बस यहाँ जलाल को नजात के लिए इस्तेमाल कर रहा है और कहता है कि तुमने मसीह में नजात इसलिए पाई है। आपने ये नजात इस मकसद के लिए पाई। आइए हम इसको भी देखें कि आखिर हमने ये नजात किस मकसद के लिए पाई। तो फिर हम देखते हैं कि यहाँ लिखा है कि ताकि आप सब्र के साथ वो दुख उठाएं जिसके आप हकदार नहीं। जी हाँ, आप इसके लिए बुलाए गए हैं। और यहाँ ये सवाल उठेगा कि क्या मुमकिन है, ये कैसे मुमकिन है, यहाँ ये सवाल उठेगा कि ये कैसे मुमकिन है। तो इसका जवाब ये है कि जैसे ही आप मसीह बन जाते हैं तो ये जहान आपका दुश्मन हो जाता है। क्योंकि जब आप अपनी ज़िंदगी मसीह की मर्ज़ी के मुताबिक शुरू करते हैं तो आप पर नाइंसाफ़ी की वजह से बिला वजह हमले होना शुरू हो जाते हैं। आप अपनी ज़िंदगी कलाम की रोशनी में गुजारने में मगन होते हैं, मगर माशरा आपके किरदार से आपका बिला वजह तासुब रखता है, आपसे आपका मुखालिफ हो जाता है। वो आपको एक नेक शख्स के पैमाने पे परखते हैं, वो आप पर तनकीद करते हैं, लेकिन आपकी नेकी, पाकीज़गी, शराफत, दीनदारी की वजह से वो आपको ट्रैप नहीं कर पाते हैं, वो आपको फंसा नहीं सकते। और इसी वजह से जब कोई सबब ना मिले उनको, तो या तो वो खामोश हो जाते हैं या बहुत सारे लोग आपके किरदार की वजह से निजात पाते हैं। यही है हमारे बुलाए जाने का मकसद।
لیکن کیا ہوتا ہے اگر ایک مسیحی جو اپنے کو مسیح کہلاتا ہے لیکن وہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی تعصب کو، ان کی بے انصافیوں کا جواب انہی کے لفظوں میں دیتا ہے، بدی کو بدی کے ذریعے، گناہ کو گناہ کے ذریعے مارنے اور کچلنے کی کوشش کرتا ہے، تو وہ اس سے کیا مقصد حاصل کرتا ہے؟ اس سے کوئی مقصد وہ حاصل نہیں کرتا، بلکہ وہ اس گناہ گار معاشرے کو ایک پیغام دیتا ہے، اور وہ پیغام یہ دیتا ہے کہ شاید مسیح نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا، اور وہ اپنے فیوچر کے لیے، وہ اپنے رائٹ کے لیے خود فائٹ کر رہا ہے، اور ایسا کرنے سے ہم خدا کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں۔ اور ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بات سیکھی وہ یہی بات سیکھی کہ ہم اس لیے بلائے گئے ہیں کہ ہم بلا وجہ ستائے جائیں اور بڑے تحمل کے ساتھ اس کی برداشت کریں، جیسا کہ دوسرے تیموتھیوس اس کے 3 باب کی 12 آیت میں لکھا ہے، بلکہ جتنے مسیح یسوع میں دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے۔ آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں، کسی بھی خطے میں چلے جائیں، کسی بھی ملک میں چلے جائیں، یہ پروسیس اور یہ عمل قطعی طور پہ نہیں رکتا، یہ یوں ہی جاری رہتا ہے۔ لوگ آپ سے بلا وجہ تعصب رکھیں گے، لیکن آپ کے کردار کی وجہ سے برکت بھی پائیں گے۔ اگر ہم مسیح کی زندگی پر غور کریں تو مسیح نے بھی ہمارے لیے دکھ اور مصیبتوں کا صحیح ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے دکھوں اور مصیبتوں کا ایک ایسا معیار مقرر کیا ہے ہمارے لیے، ہماری نجات کے لیے ایک ایسا بلند معیار مقرر کیا ہے جس پر ہمیں بھی پورا اترنا پڑتا ہے، ہمیں پورا اترنا پڑے گا۔ یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا جلال تک پہنچنے کا راستہ دکھوں کا راستہ تھا، اور ہمارے لیے بھی یہی نمونہ ہے جو خدا نے ہمیں دیا ہے کہ ہم دکھ سہ کر جلال تک پہنچیں۔ ہم جتنی مصیبتیں اٹھائیں گے، جتنا دکھ اٹھائیں گے، اتنا زیادہ ہم خدا کے جلال میں شامل ہوں گے۔ اور جتنا زیادہ دکھ ہماری زندگی میں آئے گا، جتنے زیادہ ہم ستائے جائیں گے، اتنا زیادہ خدا ہمیں اپنے جلال میں اتنی زیادہ برکت بخشے گا۔ اگر ہم عبرانیوں کی کتاب اس کے 2 باب اور اس کی 10ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ کیونکہ جس کے لیے سب چیزیں ہیں اور جس کے وسیلے سے سب چیزیں ہیں، اس کو یہی مناسب تھا کہ جب بہت سے بیٹوں کو جلال میں داخل کرے تو ان کی نجات کے بانی کو دکھوں کے ذریعے کامل کرے۔ سو خدا نے مسیح کو دکھوں کے ذریعے سے کامل کیا، جلال کا راستہ، تکمیل کا راستہ، مسیح کے لیے دکھوں کا راستہ، اور خدا کا ارادہ بھی یہی تھا کہ مسیح دکھ اٹھائے اور ہم اس کے جلال میں داخل ہوں۔ عبرانیوں 5 باب اس کی 8 اور 9 آیت میں لکھا ہوا ہے، اور باوجود بیٹا ہونے کے اسے دکھ اٹھا کر فرمانبرداری سیکھی، اور کامل بن کر اپنے سب فرمانبرداروں کے لیے ابدی نجات کا باعث ہوا۔ یہاں لکھا ہوا ہے کہ کامل بن کر، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ وہ کامل نہیں تھا، بلکہ کامل ہوتے ہوئے مسیح نے کاملیت کو دکھوں کے ذریعے پورا کیا۔ جلال کا راستہ دکھوں کا راستہ ہے۔ متی 10 باب اس کی 21 آیت میں یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، بھائی کو بھائی قتل کے لیے حوالے کرے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک ایماندار دوسرے ایماندار کو وقت کے حاکموں کے حوالے کرے گا۔
اور آگے لکھا ہوا ہے کہ بیٹے کو باپ اور بیٹا اپنے ماں باپ کے برخلاف کھڑے ہو کر ان کو مروا ڈالیں گے۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اگر ہم کلیسیا کی تاریخ کو دیکھیں تو ہمیں ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں۔ اور پھر جب ہم 22ویں آیت میں کو دیکھیں تو وہاں لکھا ہے، اور میرے نام کے باعث سے سب لوگ تم سے عداوت رکھیں گے۔ اس کے ساتھ جب ہم 23ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے، لیکن جب تم کو ایک شہر میں ستائیں تو دوسرے کو بھاگ جاؤ، کیونکہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تم اسرائیل کے سب شہروں میں نہ پھر چکو گے کہ ابن آدم آ جائے گا۔ اس سے صاحب ظاہر ہوتا ہے کہ ہم جب تک اس دنیا میں ہیں ہمیں تکلیفیں اٹھانا ہیں، ہمیں تکلیفیں برداشت کرنی ہیں، اور آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ بھاگتے رہنا ہے۔ مگر 24ویں آیت میں ایک اصول وضع کیا گیا ہے اور لکھا ہے، شاگرد اپنے استاد سے بڑا نہیں ہوتا اور نہ نوکر اپنے مالک سے۔ دوسرے لفظوں میں مسیح یسوع استاد تھا، اور اگر یہ کچھ اس کے ساتھ ہوا تو اس کے شاگرد اور ہم کس طریقے سے ان سب چیزوں سے پیچھے رہ سکتے ہیں؟ دنیا کے حاکموں اور طاقتوروں اور اختیار والوں اور اس جہان کے مالک نے جب مالک کو ستایا، مالک کو تڑپایا، تو پھر ہم نوکر کیسے اس سے بچ سکتے ہیں؟ اگر ہم یوحنا کی کتاب کے 15واں باب اور اس کی 18ویں آیت کو دیکھیں تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں، اگر دنیا تم سے عداوت رکھتی ہے تو تم جانتے ہو کہ اس نے تم سے پہلے مجھ سے عداوت رکھی۔ اسی طرح متی 10 باب اور اس کی 25ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، شاگرد کے لیے یہ کافی ہے کہ اپنے استاد کی مانند ہو، اور نوکر کے لیے یہ کہ اپنے مالک کی مانند۔ یہاں یسوع اپنے استاد ستائے جانے کی بابت اور ان کے ساتھ جو کچھ سلوک برتا گیا اس کے متعلق اپنے شاگردوں کو بتا رہے ہیں۔ اور یسوع کے لیے جلال کا راستہ دکھوں کے ذریعے تھا، اور ہمارے لیے بھی جلال کا راستہ دکھوں کے ذریعے ہی ہے۔ اگر ہم اس کو اس طریقے سے کہیں کہ بیجا تکلیف مسیح کے لیے جلال کا راستہ تھا، تو یہی ہمارے لیے بھی ہونی چاہیے۔ اور جب ہم بیجا مصیبت میں سے گزرتے ہیں تو سب سے پہلے جس چیز کو ہمیں دیکھنا چاہیے وہ خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کا معیار ہے، وہ ہماری مثال ہے۔ اور یہ بالکل ٹھیک بات ہے، اگر ہم اپنی مرکزی آیت کو دوبارہ سے دیکھیں تو وہاں لکھا ہے کہ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں ایک نمونہ دے گیا تاکہ اس کے نقش قدم پر چلیں۔ دکھوں میں پریشان اور گھبرانے کے بجائے خداوند یسوع مسیح میں خوش ہو کر ہونا چاہیے ہمیں، کیونکہ دکھوں میں ہماری ابدی نجات ہے، ہماری ایٹرنل لائف ہے، اور یہی ہمارا راستہ ہے۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلے سے برکت دے اور ہمیں توفیق دے کہ جب ہم دکھوں میں سے گزریں یا پریشانیوں میں سے گزریں تب بھی ہم خداوند کا شکر ادا کریں، کیونکہ جتنے دکھوں میں سے ہم گزرتے ہیں اتنا زیادہ جلال پائیں گے۔ خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے، آمین۔ तेरा प्यार है बड़ा, तेरा प्यार है बड़ा, मैं जो पहले मुर्दा था तूने डाली मुझ में जान। तेरा प्यार है बड़ा, तेरा प्यार है बड़ा, मैं जो पहले मुर्दा था तूने डाली मुझ में जान। क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार।
बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया। मेरी सूरत बिगड़ी थी, मेरा ये दिल था खाली, तूने सींचा फूल से ताकि आए हरियाली। मेरी सूरत बिगड़ी थी, मेरा ये दिल था खाली, तूने सींचा फूल से ताकि आए हरियाली। क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया। जो आए दिल में है खुशी पाई मैंने जिंदगी, तूने मेरे शाफिया तू ही में है मुझको दी। जो आए दिल में है खुशी पाई मैंने जिंदगी, तूने मेरे शाफिया तू ही में है मुझको दी। क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया। तूने रूह से भर दिया अपनी शक्ति मुझको दी, ताकि दूं मैं गवाही तेरे जी उठने की। तूने रूह से भर दिया अपनी शक्ति मुझको दी, ताकि दूं मैं गवाही तेरे जी उठने की। क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया। तेरा प्यार है बड़ा, तेरा प्यार है बड़ा। मैं जो पहले होता था तूने डाली मुझ में जान। तेरा प्यार है बड़ा, तेरा प्यार है बड़ा। मैं जो पहले होता था तूने डाली मुझ में जान। क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, क्यों ना बोलूं फिर मैं तेरी जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया, जय जयकार, जय जयकार। तूने मेरे लिए क्या कुछ न किया। आइए हम दुआ करें। कुदूस कुदूस रब लफ़ात ज़मीन आसमान के खालिक व मालिक, प्यारे बाप आसमानी हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इस सारे कलाम के हिस्से के लिए जो प्यारे बाप आसमानी तूने हमें बख्शा। ऐ बाप आसमानी तुझसे दरख्वास्त करते हैं कि ये कलाम हमारे जहनों में तू नक्श कर दे, ताकि प्यारे बाप आसमानी इस दुनिया में रहते हुए जब कभी हम सताए जाएं या परेशान हों तेरे नाम के सबब से, तेरे कलाम के सबब से, तो हम इस बात को हमेशा जानें कि जितना सताए जाएंगे उतना ज़्यादा तेरे जलाल के वारिस होंगे। ऐ बाप आसमानी हम इस टाइम जितने भी ऑनलाइन इस सर्विस को देख रहे हैं उनको, उनके तमाम रिश्तेदारों को, दोस्त अहबाब को तेरी हजूरी में याद करते हैं कि अगर प्यारे बाप आसमानी इनमें से कोई भी परेशान है, किसी मुश्किल में है, किसी बीमारी में है, तो ऐ बाप आसमानी तू अपना रहम कर, तू अपना शफ़क़त भरा हाथ इनकी तरफ बढ़ा और इनको प्यारे बाप आसमानी इनकी मर्ज़ी के मुताबिक तू अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर प्यारे बाप आसमानी। तू इनको शिफा बख्श, तू इनको तरक्की दे प्यारे बाप आसमानी। हम सब की ज़िंदगियों से तेरे नाम को जलाल मिले। आए रहीम व करीम बाप, तुझसे दरख्वास्त करते हैं कि तू वो दिन हमें बहुत जल्द दिखा कि प्यारे बाप आसमानी हम सब मिलकर तेरी हैकल में और प्यारे बाप आसमानी दोबारा से जमा हों और प्यारे बाप आसमानी कलीसियाई तौर पर
شادمانی کریں اور تیرے نام کو جلال پہنچائیں. اپنے کلیسیا کے تمام بزرگوں کو تیرے ہاتھ میں دیتے ہیں کہ جس طریقے سے تو نے ان کو سنبھال کے رکھا ہے باپ آسمانی، اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور آنے والے دنوں میں ان کے لیے تجھ سے برکت چاہتے ہیں کہ پیارے باپ آسمانی اسی طریقے سے وہ اس وبا سے محفوظ رہیں اور تجھ میں سیر و آسودہ ہوتے رہیں. یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام میں، آمین. آئیے ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں. آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پہ ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پہ بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصوروں میں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کے ابد تک کل ایمانداروں اور آپ کے ساتھ ہوتی رہے، آمین. God bless you all. Stay blessed. Stay safe.